हमारे चैनल में आपका स्वागत है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करें और ऐसा सपोर्ट बना रखें। इस्लामिक कंटेंट बनाते हैं, वीडियो डालते हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। उस बच्ची को मर्ज लग गया, कोड़ का मर्ज होगा। काय का मर्ज? कोड़ का मर्ज होगा। कोड़ का मर्ज हुआ, उसको चेचक हुई, दाग धब्बे हो गए, उसकी आंखें उसी में चली गई। अल्लाह अल्लाह, उसके नाखून उखड़ने लगे, बाल गिरने लगे, लड़की गंजी हो गई। गांव में पता चल गया, लोग कह रहे हैं उसे दिखा, हकीमों को दिखाया जा रहा, इलाज कराया जा रहा, मगर वो इलाज नहीं, लड़की ठीक नहीं हो पा रही है। जमीन बेच बेच के इलाज करने वालों को दिखा रहा, सारी जमीन बेच चुका, मगर लड़की ठीक होने का नाम नहीं लेती। गाँव वालों ने मदद करना शुरू कर दी और मदद करते करते गाँव वाले हकीम को दिखा। हकीम ने जवाब दे दिया, साहब ये लड़की ठीक नहीं हो सकती। कोई पास में सिगरेट पी रहा है, अगर कोई सिगरेट पी रहे हो तो अल्लाह के वास्ते वो या तो दूर चले जाएं। मुझे कहीं से मुझे बीड़ी और सिगरेट बर्दाश्त नहीं हो पाती है, इस वजह से तवज्जो रखना मेरी तरफ। चलो कोई अब तुम्हारा बोलना जरूरी है, मैं काफी। अल्लाह सलामत रखे आप सबको। तवज्जो रखो, दुरूद शरीफ पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम अलैका या रसूल सल्लम। तवज्जो रखो। वो लड़की गाँव वाले कटे हुए कहने लगे, बताओ ये लड़की ठीक होगी या नहीं। हकीमों को जमा किया। हकीम बोले, सुनो, 7 दिन तक अगर ये लड़की मर जाए, इसे जला दो तब तो ठीक है, वरना इसका मर्ज पूरे गांव में फैल जाएगा। इसका मर्ज क्या है बोलो? पूरे गांव में फैल जाएगा। अब तो लोग डरने लगे, जिनके बच्चे, लोग परेशान। अब मशवरा किया, क्या किया जाए। बोले ऐसा करो, इसके बाप को बताओ कि अपनी बेटी को इंजेक्शन लगवा दे, जहर दे दे, जहर दे के मार दे, जहर दे दे मार दे, कोई ऐसा दे दे और खत्म कर दे। अब कौन बाप यार इतनी मुश्किलों से जिसने पाला हुआ, इतनी मुसीबतों से कपड़ा भिगो भिगो के दूध में और उसका निचोड़ निचोड़ के बेटी को पिलाया। लोग जमा हुए, कहने लगे, भाई सुन ले, अपनी बेटी को मार दे वरना हमारी ये बाबा गांव में फैल जाएगी और भी बच्चियों को तकलीफ होगी। जब इतना कहांगे, कहने लगा, मैं कैसे मार दूं, मैंने बड़ी मुसीबतों से पाला, बड़ी मशक्कतों से पाला, बड़े प्यार से पाला, मैं नहीं मार सकता, मेरे अंदर हिम्मत नहीं है। वो कहने लगा, सुनो, हम तुझे 2 दिन दे रहे, या तो मार दे या फिर गाँव छोड़ के लड़की को लेकर के निकल जा। जब इतना कहा, लेकर के निकल गए, मगर कहना चाहे छोड़ के। 2 दिन हो गए, बेचारा रात को सो नहीं रहा, सोच रहा गांव वालों की बातें क्या करें। 3रे दिन गांव वाले आ गए। क्या हुआ? कहा, नहीं साहब मैं नहीं जा सकता, 1 दिन और है, 2 दिन रह गए वरना मारे जाएंगे, बीमारी फैलेगी। हकीम जी 1 दिन और है, अपने भी साथ छोड़ देते। अभी पीछे मर फैला था, देख रहे थे, अपने भी साथ छोड़ देते। गाँव वाले चले जाओ, लड़की को लेके 1 दिन और छोड़ के, मगर 3रे दिन मिलेगा। लोग और राष्ट्र संघ के 4 अक्कर आए, आकर के उसे घर से पकड़ के निकाल दिया। बड़े बड़े डंडे लिए, लड़की को हाथ में लगाया, कई माथा में न लग जाए, कोरोना में तुमने देखा होगा क्या होगा। लोगों ने डंडे से दोनों पेटों को जूते चप्पल पत्थर मार मार के भगा दिया, निकाल दिया। मगर बाप अपनी बेटी को कैसे छोड़े? बेटी कह रही है, मैं कितनी बुरी हूँ, जब मैं पैदा हुई थी तो मेरी माँ
مجھے چھوڑ کے چلی گئی تھی. اے ابا تمہیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے, آج تمہاری بےعزتی ہوئی ہے وہ بھی میری وجہ سے. ابا مجھے مار دو. بیٹی کا ہاتھ پکڑا کر, نہیں بیٹی میں تجھے کیسے مار دوں, میں نے تجھے سینے پہ رکھ کے پالا. دونوں باپ بیٹی چلتے چلے جا رہا. شام تک چلتے رہے, جنگل میں پہنچ گئے. جب جنگل میں پیڑ کے نیچے پہنچے, رات پر بیٹی سے کہے لیٹ جا. بیٹی تو لیٹ گئی, سو گئی. میں نے کروٹیں بدلتا رہا, باپ کو نیند نہیں آئی. باپ نے فیصلہ کر لیا میں گاؤں جاؤں گا, گاؤں جا کر کے میں زہر لاؤں گا, پہلے خود کھاؤں گا بعد میں بیٹی کو کھلا دوں گا. اس لیے میں بھی بیٹی کے بغیر زندہ نہیں رہوں گا. صبح ہو گئی. کہا بیٹی میں بھی چل رہا ہوں. کہا ابا کہاں جا رہے ہو؟ کہا بیٹی میں کچھ کھانے کا انتظام کرنے جا رہا ہوں. کہا ابا آپ مت جاؤ, مجھے چھوڑ کے مت جاؤ. ماں تو چلی گئی, جنگل میں کس کے حوالے رہوں گی, مجھے جانور کھا جائیں گے, سانپ کیڑے مکوڑے کھا. لڑکی دکھ نہیں رہا تھا, نابینا تھا. کہا مت جاؤ. کہنے لگے بیٹی میں کیسے نہ جاؤں, بھوکے مر جائیں گے, تو یہی میرا انتظار کرنا. باپ چلا گیا, بیٹی پیڑ کے نیچے بیٹھی رہی, ابا کو یاد کر رہی تھی. باپ دن بھر زہر ڈھونڈتا رہا, شام کو زہر مل پایا, دن میں نہیں ملا. جب زہر ملا شام کو, اس نے فیصلہ کر لیا کہ چلو آج شام کو بیٹی کو اکیلا رہیں گے, مجھ سے زہر نہیں دیا جائے گا. مجھے ہمت نہیں, دودھ پلانے والے ہاتھ تھے, زہر کیسے پلا سکتے تھے. کہا چلو کوئی جانور کھا جائے گا, پھر اس کے بعد میں بھی زہر کھا کے مر جاؤں. اب جینا نہیں ہے اس دنیا میں. رات پر وہیں پر باپ سو گیا, سویا نہیں, لیٹا, کیونکہ نیند ہی نہیں آ رہی تھی. بیٹی کے مارے کروٹیں بدل رہا تھا. ادھر بیٹی رات پر پیڑ کے نیچے لیٹی اور کہہ رہی ہے او کوئی تو مالک ہوگا. پروردگار کو پکار رہی ہے, کہہ رہی ہے میرے باپ کو مجھ سے ملا دے. اللہ اللہ بیٹی باپ کو یاد کرتے کرتے کوئی نہیں ہے, جنگل میں اکیلی پیڑ کے نیچے لیٹ گئی. جیسے ہی بیٹی لیٹی, شبنم کے دن تھے, ادھر بیٹی سوئی, ادھر سے ایک کبوتر آ گیا, اور جیسے ہی کبوتر آیا, وہ کبوتر اس پیڑ کے اوپر آ کر کے بیٹھ جاتا. رات بھر لڑکی پیڑ کے نیچے, کبوتر پیڑ کے اوپر. رات بھر بیٹی سوتی رہی, کبوتر بیٹھا رہا, اور باپ گھر پہ کروٹیں بدل رہا. کب صبح ہو میں جا کر کے دیکھوں بیٹی مری یا بچی. روتے روتے باپ کی رات گزری. صبح کو جب چلا باپ بیٹی کی طرف, ادھر جب صبح ہو گئی, لڑکی لیٹی تھی, کبوتر نے اڑنے کی تیاری کی. شبنم میں اس کے ہوش میں اس کے پر بھیگ چکے تھے. اللہ اللہ, ہر پرندے کی عادت ہوتی ہے جب وہ اڑتا تو پہلے پروں پہ جھاڑتا ہلاتا, وہ کبوتر بھی اپنے پروں پہ جھاڑتا پر پراتا ہلاتا. تو شبنم میں بھیگے ہوئے تھے, شبنم کے قطرہ کبوتر کے پر سے گرا, لڑکی کی آنکھ پہ پڑا, لڑکی کی آنکھ ٹھیک ہو گئی. بہت خوب. جس کو خدا رکھے اس کو کوئی نہیں مار سکتا. تبھی تو کسی نے کہا فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. رات بھر لیٹی تھی, لیکن صبح کو جب کبوتر اڑنے والا تھا, پروں کو ہلا, ایک آنکھ میں گرا, ٹھیک ہو گئی, دوسری میں گرا, دوسری بھی ٹھیک ہو گئی. لڑکی اٹھ کے بیٹھ گئی, دیکھنے لگی یہ کبوتر ہے یا کوئی اور ہے. کبوتر اپنے پروں کو ہلا رہا, چھینٹے اس کے جسم پہ گر رہے ہیں. لڑکی اپنے جسم پہ ملتی جا رہی ہے, لڑکی ٹھیک ہوتی جا رہی ہے. کبوتر کے پروں سے جو ہوا لگی, وہ اس سے لڑکی کا درد ٹھیک ہو گیا. باپ زہر لے کے آ رہا ہے,
باپ صاحب آگے بڑھتے ہیں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں.